अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बहुत बड़ी न्यूज़ लेके आया हूँ कि आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंदर अहल कैसे हो सकते हैं। अगर आप पहले नाअहल हैं तो आप दोबारा से सर्वे करवाते हैं तो फिर आपके साथ ये सिस्टम क्या करेगा, आप इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो पाएंगे कि नहीं। आपकी जो उम्मीदें हैं, जो आप घर से निकलते हैं कि हम बेनज़ीर का सर्वे करवाने जाते हैं, तो क्या सर्वे करवाते वक्त आपने इस बात का ख्याल रखा है कि आप अहल भी होंगे कि नहीं, या सिर्फ सर्वे करवाने का शौक़ है। अगर तो सर्वे करवाने का शौक़ है तो फिर तो आंखें बंद करके जाएं। अगर तो सर्वे करवा के उसमें कामयाब होके जाना चाह रहे हैं तो फिर ना आंखें बंद करनी है ना दिमाग बंद करना है। आपको बताऊंगा आज कि आपने दिमाग कैसे खोलना है, आपने आंखें कैसे खोलनी है, ताकि आपके जो पैसे हैं वो दोबारा आ सके। तो आज की वीडियो का हवाला सिर्फ यही है। पूरे पाकिस्तान के अंदर हमारी माएँ, हमारी बहनें इस प्रोग्राम से बहुत ज़्यादा लगाव रखती हैं और उनकी ये ख्वाहिश होती है कि हम इस प्रोग्राम का हिस्सा बने और हमें भी इस प्रोग्राम से जो किस्तें मिलती हैं, जो पैसे मिलते हैं, हमारे बच्चों के तलीमी वज़ाइफ मिलते हैं, कफ़ालत की किस्त मिलती है, नशोनुमा के पैसे मिलते हैं, हुनरमंद स्कीम, या दीगर जो भी स्कीम्स इसके अंदर आती हैं, तो इस प्रोग्राम से हम मुस्तफ़ीद कैसे हो सकते हैं। आप अगर शौक़ पूरा करना है तो फिर आप सिर्फ सर्वे करवाएं। अगर शौक़ नहीं पूरा करना, इस प्रोग्राम से फ़ायदा उठाना है, इस प्रोग्राम सर्वे करवा के उससे बेनिफिट हासिल करने हैं, तो फिर आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है। आज दिन है मंगल का और तारीख़ है आज 13 जनवरी सन 2026। सरगोदा से बैठ के मैं आपके साथ हाज़िर खिदमत हूँ। अहम तीन टॉपिक है। हमारी माएँ, हमारी बहनें, आप हमारे लिए बहुत ज़्यादा अजीज़ हैं। हम आपके साथ इंशाअल्लाह ताला शाना बशाना खड़े होंगे और आपको वो बातें बताएंगे जो किसी और यूट्यूब चैनल ने नहीं बताए। इसलिए हम मुनफरिद हैं और आपने इस टॉपिक को देखकर कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि आपको, आपके लिए हमारा जो चैनल है, जो आपका अपना फैमिली चैनल है, ये कितना यूज़फुल है, कितना इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है और कितना आपको इस चीज़ से शऊर हासिल हो चुका है। तो वीडियो की तरफ चलते हैं जी। अच्छा जी, इसका सिस्टम कैसे काम करता है, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सिस्टम की आज बात करें कि इसका सिस्टम काम कैसे करता है। आपने इसके सिस्टम को कैसे समझना है। अगर आप इसके सिस्टम को समझ गए तो फिर आप कभी नाअहल नहीं हो पाएंगे। अगर आप इसके सिस्टम को ना समझ पाए तो आपके 5 बच्चे हैं तो 5 बच्चों के साथ भी आप एक डिज़र्व हैं, आप हकदार हैं। आप चाहते हैं कि हम हकदार थे लेकिन आपको पैसे नहीं मिलेंगे। सिस्टम को समझ के चलेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। अगर सिस्टम को समझ के नहीं चलेंगे तो आप जितना मर्जी जोर लगा लेंगे, इस साइंस को आप नहीं समझ पाएंगे। सबसे पहले तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का जो सिस्टम है वो इस चीज़ को देख रहा होता है कि आपका सर्वे जो पहले हुआ था उसमें आपकी एलिजिबिलिटी क्या थी, आपका पीएमटी क्या था, आप अहल थे, आपका स्टेटस क्या था। तो उसको देख के फिर उस जो सिस्टम होता है वो ज़्यादा वर्क करता है। पहली चीज़, अगर आप पहले से सर्वे करवा चुके हैं और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज नहीं बने, आप सर्वे करवा के आए हैं और अभी तक आपकी जांच पड़ताल है, या अभी तक आपका जब 8171 वेब पोर्टल के ऊपर स्टेटस चेक किया जाता है तो आगे से यही आता है कि आप जो इस प्रोग्राम के लिए अहल नहीं है, तो आप दोबारा, आपका सर्वे का टाइम 2 साल के बाद दोबारा आ जाता है। लेकिन जब 2 साल के बाद सर्वे का डेट दोबारा आती है, अब फिर उसी उम्मीद के साथ सिस्टम के पास जाते हैं, दफ्तर में जाते हैं, सर्वे करवाते हैं। उस सर्वे जैसे ही करवाते हैं उसी वक्त दोबारा आपका जो स्टेटस है वो नाअहल कर दिया जाता है और सिर्फ उसमें एक चीज़ का इजाफा किया जाता है कि वो जो आपकी डेट होती है वो 2 साल एक्सटेंड कर दी जाती है, 2 साल बढ़ा दी जाती है कि आप नाअहल हो गए, मज़ीद 2 साल के बाद आप दोबारा सर्वे करवाएं। ऐसे तो फिर आप सर्वे के ऊपर सर्वे करवाते रहेंगे, आप कभी भी अहल नहीं हो पाएंगे। ऐसे ही जो ख़वातीन इस प्रोग्राम में पहले पैसे ले रही थी और उनको लेटर आए हैं और वो नाअहल कर दी गई हैं, तो वो दोबारा जब उनकी सर्वे की डेट अब आनी है, ज़ाहिर बात है कुछ औरतों की आ चुकी हैं क्योंकि सर्वे तो 1 महीना डेढ़ हो गया बंद पड़े हैं। तो जैसे ही उन्होंने सर्वे करवाने जाना है, जैसे सर्वे ओपन होंगे तो ये सर्वे जब वो करवा के कुर्सी के ऊपर खड़े होके, साइड पे खड़े होके, दफ्तर के बाहर खड़े होके अपना स्टेटस चेक करेंगी तो फ़ौरन नाअहल। ये आज की डेट संभाल के मैं आपको बता रहा हूँ, लिख लीजिएगा, कन्फर्म है, गारंटी के साथ। जो औरत नाअहल है और दोबारा वो सर्वे करवाने जाती है वो दोबारा से नाअहल।
اب ان کا جو اس وقت 2026 کے اندر سسٹم نے جو کام کرنا شروع کیا وہ کم از کم 5 لوگ آپ کے ہوں۔ اگر آپ کے 5 لوگ ہوں گے گھر کے، فیملی کے، اور بچوں کے بے فام بنے ہوں گے تو پھر آپ کو پیسے لینے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اگر آپ پہلے نہل ہیں اور سروے کروانے چلی گئی ہیں، بیش آپ کے 3 بچے ہیں، آپ کے 4 بچے ہیں، دوبارہ سروے کروائیں گی، سسٹم آپ کو پھر سے نہل کر دے گا۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ جب بھی سروے کروانے جائیں تو آپ نے ہمیشہ اس چیز کا خیال رکھنا ہے، یا تو کوئی اچھی بھلی ترین اچھی جو آپ کو اچھی سفارش ہو، یا سروے والے کی محنت کر لینی ہے۔ جیسے یہ سروے ہوتا ہے، سروے ہونے کے بعد فوراً آپ نہل ہو جاتی ہیں۔ اگر جو سروے کرنے والا ہے وہ چاہے تو آپ کا روسٹر اپڈیٹ کر دے، روسٹر اسی وقت اس میں روسٹر جب آپ کا سروے ہو جاتا ہے اور آپ نہل ہو جاتی ہیں اور آپ کا روسٹر اپڈیٹ ہوتا ہے تو روسٹر اپڈیٹ ہونے میں آپ کا جو پی ایم ٹی ہے وہ کم ہو جائے گا اور آپ کا جو سٹیٹس ہے وہ نہل سے جانچ پڑتال کی طرف چلا جائے گا، اور جانچ پڑتال 6 مہینے، 3 مہینے، 2 مہینے، 1.5 مہینہ کچھ بھی، ہر بندے کا اپنا ایک سٹیٹس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس جتنی جانچ پڑتال رہے گی، اگر آپ نے سروے کے مطابق آپ کی لائف ہوگی تو پھر آپ کو اہل قرار دے دیا جائے گا اور آپ کو کیس جاری کر دی جائے گی۔ زیادہ تر چانس ہوتا ہے اگر آپ سرکاری ملازم نہیں ہیں، آپ اگر فائلر نہیں ہیں تو پھر آپ کو زیادہ چانس ہوتا ہے کہ آپ کو اس پروگرام کا حصہ بنا دیا جاتا ہے۔ اگر آپ ویسے سروے کروانے جائیں گے، کیونکہ سروے کروانے کا صرف شوق نہیں ہونا چاہیے، سروے میں اہل ہونے کا آپ کو گر آنا چاہیے، آپ نے سروے میں اہل ہونا ہے۔ تو اب آپ کم از کم 3 لوگ ہوں، بچے اور 2 میاں بیوی، 5 لوگ ہوں گے تو آپ کے اہل ہونے کے چانس زیادہ ہیں۔ نئے لوگوں میں سے 5 لوگ فیملی کے ممبرز ہوں گے اور ان کے نادرا کے میں ریکارڈ ہر چیز کا موجود ہوگا، تو وہ جب سروے کروائیں گے تو ان کے اہل ہونے کے چانس زیادہ ہوں گے۔ تو یہ جو خواتین ہیں جن کے بچے نہیں ہیں، یا جن کے سارے بچے شادی شدہ ہو چکے ہیں، یا جن کے بچے ہیں ہی نہیں، تو وہ اب اس پروگرام کا حصہ نہیں بن سکتی، صرف ایک صورت کے اندر، اگر ان کی ماں کو، بہن کو، ساس کو، یا کسی ایسی خاتون کو پیسے ملتے ہیں جو آپ کی رشتے خونی رشتہ ہو، ماں بیٹی ہو سکتی ہے، ماں ہو سکتی ہے، ساس ہو سکتی ہے، بہو ہو سکتی ہے، اگر ان کو پیسے ملتے ہیں تو ان کے ساتھ آپ اپنا روسٹر اپڈیٹ کروا کے آپ اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ایسا کوئی رشتہ موجود نہیں ہے اور آپ اکیلی ہیں، آپ کے سارے بچے شادی شدہ ہیں اور آپ کی کسی بیٹی کو پیسہ بھی نہیں ملتا، آپ کے بچے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر آپ سوچنا بھی نہیں کہ آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے پیسے ملیں گے۔ تو یہ جو پروگرام ہے آپ بتانے کا صرف ایک ہی مقصد ہے، آپ کو پیسے ملیں گے تو مجھے خوشی ہوگی۔ میں جتنا آپ کے لیے محنت کر رہا ہوں اتنا کسی کے لیے نہیں، کیونکہ یہ ایک ایسا پروگرام ہے جس سے آپ کو اچھی بھلی انکم آ جاتی ہے، اچھا بھلا آپ کا گزارا آ جاتا ہے۔ خواتین کے جو شوہر ہیں وہ مسئلے بن جاتے ہیں عورتوں کے ساتھ، مردوں کے گھر سے وہ روٹ کے اپنے والدین کے گھر چلی جاتی ہیں، بھائیوں کے گھر چلی جاتی ہیں، اور وہ بیچاری کے خرچے سے تنگ ہوتی ہیں، بچوں کے دودھ کے خرچے، یونیفارم کے خرچے، ضروریات نہیں ہوتی۔ تو ان ضروریات کو دیکھ کے میں ان چیزوں کو سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان کی لیڈیز میرے ساتھ رابطے میں ہوتی ہیں، اور میری مائیں ہیں، میری بہنیں ہیں، میرے لیے قابل عزت ہے، اور میں ان کے لیے آواز اٹھاتا رہوں گا اور ان کو یہ پروگرام ان چیزوں کے بارے میں بتاتا رہوں گا کہ آپ نے کیا کیا کرنا ہے، اور جو بھی ہمارے تعاون ہوگا، ہماری مدد ہوگی، ہم انشاءاللہ تعالی وہ آپ کی مدد بھی کریں گے، آپ کے ساتھ تعاون بھی کریں گے۔